बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं JM जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम A to Z। नाजरीन, आज पूरे मुल्क में यौम तकरीम शोदा नहायत अकीदत व एहतराम के साथ मनाया गया। इस सिलसिले में GHQ रावलपिंडी में भी तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने शिरकत की। बादअज़ां जनरल आसिम मुनीर ने शोदा के बच्चों और स्कूल के बच्चों से गैर रस्मी मुलाकात भी की। जनरल आसिम मुनीर ने स्कूल्स और शोदा के बच्चों के सर पर दस्ते शफकत रखा। इस मौके पर उन्होंने कहा कि पाक फौज शोदा के बच्चों की वारिस है। शोदा की लाजवाल कुर्बानियों की बदौलत उनसे हमारा रिश्ता मिसाली और हमेशा कायम रहने वाला है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि पाक फौज हमेशा आपके साथ शाना बशाना खड़ी रहेगी। इलाहाबादी नेवल हेडक्वार्टर और एयर हेडक्वार्टर में यौम तकरीम शोदा मनाया गया और मुल्क पर कुर्बान होने वाले शोदाओं को खराज अकीदत पेश किया गया। इस मौके पर कराची समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में भी तकरीबात मुनक्किद हुई और शहीदों की कुर्बानियों को सुर्ख सलाम पेश किया गया, जबकि शहीदों के लवाकिन को भी खराज तहसीन पेश किया गया। याद रहे कि 9 मई को PTI के दहशतगर्दों और बलवाइयों की तरफ से शोदा की तस्वीर की बेहुरमती करने और शोदा के मुजस्मे तोड़ने के बाद पाक फौज और शोदा के लवाकिन में शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है। इसी सिलसिले में यौम तकरीम शोदा की मुल्क भर में तकरीबात का इनेकाद किया गया। GHQ नेवल हेडक्वार्टर, एयर हेडक्वार्टर समेत मुल्क भर के तमाम अहम शहरों में तकारीब मुनक्किद की गई और न सिर्फ शोदा और उनके लवाकिन से इज़हारे यकजहती किया गया, बल्कि इन्हें सुर्ख सलाम भी पेश किया गया और शोदा के लवाकिन से दिली हमदर्दी और मोहब्बत का इजहार भी किया गया। जी नाजरीन, दरियासना आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने आज पुलिस लाइन्स इस्लामाबाद का दौरा भी किया। उन्होंने कहा कि शोदा की यादगारों की बेहुरमती करने वालों को कौम माफ़ नहीं करेगी। ISPR के मुताबिक यौम तकरीम शोदा पाकिस्तान के मौके पर आर्मी चीफ ने इस्लामाबाद पुलिस के अफसरान, जवानों और शोदा पुलिस के लवाकिन से खिताब किया। जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि जो कुछ 9 मई को हुआ वो इंतहाई अफसोसनाक और काबिल मजम्मत है। उनका कहना था कि शोदा की यादगारों की बेहुरमती और उनके वक़ार को मजरूह करने वालों को कौम न तो माफ़ करेगी और ना ही भूलेगी। सिपहसालार ने कहा कि शोदा को अल्लाह ने हयात जावदा अता फरमाई, उनकी कुर्बानियों को कोई ज़ायल नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि ऐसे मकरूह कामों को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उनका कहना था कि फ़ौज, पुलिस, कानून नाफिज करने वाले इदारे रियासत की अलामत और सीसा पिलाई दीवार की मानंद है। जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि कानून नाफिज करने वाले इदारे मुल्क के वक़ार की खातिर किसी कुर्बानी से दरेक नहीं करते। उन्होंने मज़ीद कहा कि अवाम और फ़ौज शोदा के लवाकिन के साथ हैं और साथ ही रहेंगे। जी नाज़रीन, दूसरी जानिब आज वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने सेनेट की ख़ारजा कमेटी को ब्रीफिंग देते हुए कहा है कि शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में पाकिस्तान ने अपना मौक़िफ़ बेहतर अंदाज में पेश किया। उन्होंने कहा कि भारत ने SCO के प्लेटफॉर्म को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने की कोशिश की, जो न सिर्फ SCO के एजेंडे और चार्टर्ड के ख़िलाफ़ था बल्कि सफारती आदाब की भी खिलाफ वर्जी थी। उन्होंने कहा कि मैंने SCO इजलास के दौरान चीन, रूस समेत दीगर ममालिक के वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात भारत की ज़मीन पर की, जिससे बहुत अच्छा पैगाम गया। उन्होंने कहा कि भारत पाकिस्तान को एक दहशतगर्द मुल्क साबित करने की कोशिश करता रहा है, लेकिन मैंने भारत की सरजमीन पर बैठकर इस तासुर को गलत साबित किया और भारतीय मीडिया के ज़रिए भारतीय अवाम से मुखातिब होने का मौका मिला, क्योंकि पाकिस्तान और भारत के अवाम के दरमियान 2019 के बाद से कोई राब्ता नहीं है, जिसकी वजह से भारतीय हुकूमत ने भारतीय अवाम में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नफ़रत भर दी है। मेरे इंटरव्यू से पाकिस्तान का मुस्बित पैगाम भारतीय अवाम तक पहुंचा, लेकिन उन्होंने कहा कि कुलभूषण जाधव के हवाले से भारत के पढ़े लिखे लोग भी जज्बाती हैं और हकीकत से लाइल्म भी हैं। बिलावल भुट्टो ने कहा कि जब वो भारत के एक सीनियर और कैबिनेट से पढ़े हुए एंकर को इंटरव्यू दे रहा था तो कुलभूषण का जिक्र करते ही वो जज्बाती हो गया और गैर हकीकत पसंदाना बातें करने लगा, जिससे मुझे अंदाज़ा हुआ कि उसे कुलभूषण के बारे में कुछ मालूम नहीं, मगर ये इंडिया के मीडिया के प्रोपेगेंडे की वजह से ऐसी बातें कर रहा है और दबाव में है। उन्होंने कहा कि मैंने SCO के प्लेटफॉर्म से ये सारी दुनिया को पैगाम दिया कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ है। दहशतगर्दी का पीपल्स पार्टी ने सबसे ज़्यादा शिकार हुई है। जी नाजरीन, एक सवाल के जवाब में बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि अगर अफगानिस्तान में जो अमन व अमान की सूरत हाल है और जिस तरह से अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है और उनके पास कोई बॉर्डर मैनेजमेंट फोर्स न होने की वजह से जिस तरह
افغانی پاکستان آ رہے ہیں، تو اگر ان مسائل کو دنیا نے سنجیدگی سے حل کرنے کی کوشش نہیں کی تو پھر ایک بڑی تباہی ہو سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں طالبان حکومت کے ساتھ مذاکرات کے ذریعے حل کرنے پڑیں گے، مگر طالبان حکومت سنجیدہ مذاکرات کے لیے آمادہ نہیں۔ ایک سوال کے جواب میں بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ ایران اور سعودی عرب کے درمیان صلح کروانے میں چین نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چین نے موجودہ صورتحال میں اپنے آپ کو دنیا کی سپر پاور ثابت کیا ہے۔ آنے والے وقتوں میں دنیا اس کو اہمیت دے گی۔ جو صلح کروانے والے ہوں گے اور جو جنگ کروانے والے ہوں گے، دنیا انہیں مسترد کر دے گی۔ انہوں نے کہا کہ ایران اور سعودی عرب کے تعلقات میں بہتری کی وجہ سے خلیجی ممالک کی صورتحال میں خوشگوار تبدیلی آئی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ سعودی عرب اور ایران کے درمیان تعلقات کی بحالی سے پاکستان پر بھی مثبت اثرات مرتب ہوں گے۔ ایک اور سوال کے جواب میں بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ سری نگر میں G20 ممالک کی کانفرنس میں بھارت کو دنیا بھر میں شدید ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا اور چین اور ترکیہ سمیت متعدد ممبر ملکوں نے اجلاس میں شرکت نہیں کی۔ جس طرح فوجی چھاؤنی بنا کر سری نگر میں اجلاس ہوا تو اس سے پیغام گیا کہ سری نگر بھارتی رویوں کی وجہ سے ایک غیر محفوظ جگہ ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ بھارت کی طرف سے سری نگر میں G20 ممالک کا اجلاس منعقد کروانا اقوام متحدہ کی سیکورٹی کونسل کی قراردادوں کی توہین ہے کہ جس میں کشمیر کو ایک متنازع علاقہ تسلیم کیا گیا ہے۔ اگر دنیا کے طاقتور ممالک بھارت سے سیکورٹی کونسل کی قراردادوں پر عمل نہیں کروا سکتے تو پھر اس کاغذ کو پھاڑ کر پھینک دینا چاہیے اور تمام ملکوں کو اپنی اپنی مرضی کرنی چاہیے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ میں نے گزشتہ دنوں آزاد کشمیر کی اسمبلی سے خطاب کیا، اس کا بھی دنیا بھر میں ایک بہت مثبت پیغام گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں اس سلسلے میں آزاد کشمیر کی تمام سیاسی جماعتوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک آواز ہو کر دنیا کو کشمیر کے بارے میں ایک پیغام دیا۔ جی ناظرین، قبل ازیں آج بلاول بھٹو زرداری نے فضائیہ میڈیکل کالج کے دوسرے کانوکیشن سے خطاب کیا۔ اس موقع پر وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ ہماری خارجہ پالیسی بہتری کی جانب گامزن ہے۔ دنیا کا مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونا دشمنوں کے منہ توڑ جواب ہے۔ انہوں نے کہا کہ ماضی میں ملک کی خارجہ پالیسی کو ذاتی انا اور خواہش کی بھینٹ چڑھایا گیا، لیکن اب ملک کی خارجہ پالیسی بہتری کی طرف رواں دواں ہے اور پاکستان کے تمام ممالک کے ساتھ تعلقات معمول پر آ چکے ہیں۔ وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ ہر مشکل انسان کو مضبوط بناتی ہے۔ دنیا اس وقت چیلنجز کا سامنا کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان سمیت دنیا بھر کو اس وقت موسمیاتی تبدیلیوں کا سامنا ہے اور موسمیاتی تبدیلیوں سے ہونے والے نقصانات پر پوری دنیا پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے فضائیہ میڈیکل کالج کے کامیاب ہونے والے تمام طلباء کو مبارکباد پیش کی اور انہیں سندھ کے اسپتالوں کے دورے کی دعوت دی۔ انہوں نے کہا کہ اپنی روایات اور اقدار کو کبھی مت بھولیں۔ امید ہے کہ کامیاب ہونے والے نوجوان ملک کی ترقی میں بھرپور کردار ادا کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مستقبل میں جدید ٹیکنالوجی کو اپنانے والے ممالک ہی ترقی کریں گے۔ پاکستان نے کووڈ-19 کا مقابلہ بہتر طریقے سے کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے ہمیشہ کوشش کی کہ میڈیکل کے شعبے میں بہتری لائی جائے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ کراچی میں امراض قلب کا سب سے بڑا ادارہ قائم کیا گیا ہے، جبکہ خیرپور کے گمبٹ اسپتال میں جگر کی پیوند کاری کامیابی سے جاری ہے۔ انہوں نے بتایا کہ سندھ سمیت افغانستان سے بھی لوگ گمبٹ اسپتال سے مفت گردوں کا علاج کراتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں بون میرو ٹرانسپلانٹ بھی 100% مفت کیا جاتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جی ایم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔